रबीउल अव्वल की दूसरी बुध जुमेरात और जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिन आ गए हैं। अल्लाह की लाडली सूरत सिर्फ 3 बार पढ़ लो, फिर ये मौका 1 साल बाद मिलना है। फायदा उठा लो। 12 रबीउल अव्वल से पहले पहले माला माल हो जाओगी। इस खास वजीफे को मेरे बताए गए तरीक़ाकार और तरतीब के साथ पढ़ लें। इस वजीफे को किसी सूरत मत छोड़ना। ये दौलत का एक ऐसा खास वजीफा है जिसे पढ़ते ही आपके घर की तमाम तंगदस्तियां खत्म हो जाएंगी। ये वजीफा इतना मुजर्रिब और ताकतवर है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि जैसे ही आप इस वजीफे को पढ़ते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपसे राजी हो जाता है, अल्लाह आपके करीब हो जाता है, आप अल्लाह के लाडले बन जाते हो। और जो बंदा अल्लाह का लाडला बन जाए, फिर इसकी दुनिया भी आसान हो जाती है और आखिरत भी आसान हो जाती है। इसकी सारी मुश्किलात खत्म हो जाती हैं और सारी परेशानियां खत्म हो जाती हैं। आज माहे रबीउल अव्वल की दूसरी बुध जुमेरात और जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिन आ गए हैं। इन बाबरकत दिनों की कदर करते हुए, इन बाबरकत दिनों का एहतराम करते हुए, इस बाबरकत महीने का अदब करते हुए आप सबको चाहिए कि इस अमल को, इस वजीफे को करें और सरवर कौनैन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला और जलीला से अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत के सदके अल्लाह से मांगे। अल्लाह ताला आपको जरूर अता करेगा। इस महीने की निस्बत आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मंसूब है। इस बाबरकत महीने में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद की खुशी में अल्लाह रब्बुल इज्जत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से मांगेंगे तो अल्लाह ताला आपकी मुरादों को पूरा करेगा। अल्लाह से अपनी हाजात को पूरा करवाने का ये अनमोल मौका है। अल्लाह के सामने जोली फैलाकर रिज्क और दौलत से मालामाल जो लोग होना चाहते हैं, अल्लाह को राजी करना चाहते हैं, तो आज ये खास अमल जरूर करें। किसी सूरत भी आपने इस अमल को नहीं छोड़ना। 12 रबीउल अव्वल का दिन आने में चंद ही दिन बाकी रह गए हैं और उस बाबरकत दिन को आने से पहले आप रबीउल अव्वल की बहारों को समेट लें। आप रबीउल अव्वल की रहमतों और बरकतों को समेट लें। इस बाबरकत महीने की नूरानियत को आप समेट लें। जब आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की नूरानियत, रहमतों और बरकतों को इकट्ठा कर लेंगे, समेट लेंगे, तो अल्लाह ताला आपको दिन दिहाड़े हर वो चीज अता करेगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। जब आपने इस वजीफे को करना है तो आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत से अपने नबी के सदके और अल्लाह की शानो अजमत के मुताबिक मांग लेना है। रब्बे करीम अपने शान शयान के मुताबिक आपको अता करेगा। और याद रखें, आप अल्लाह ताला से अगर एक चीज मांगेंगे तो अल्लाह ताला आपको 10 अता करेगा। एक वक्त आता है कि बंदा दर बदर की ठोकरें खाता है, लोगों के ताने सुनता है, सुबह से शाम तक मेहनत और मुशक्कत करता है, रातों को इबादत करता है, बड़े बड़े अमाल और वज़ाइफ पढ़ता है, लेकिन उसको फायदा नहीं होता। उन लोगों से गुजारिश है कि आज से ही इस बाबरकत अमल को शुरू करें, क्योंकि ये कबूलियत की घड़ियां हैं। आज वो कबूलियत की घड़ियां हैं जब अल्लाह देने को तैयार बैठा है। कोई मांगने वाला है जिसको रिज्क और दौलत चाहिए तो अल्लाह ताला उसको अता करेगा, उसके घर के हालात को बेहतर बनाएगा, उसकी तंगदस्तियों को खत्म करेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने गैब के खजाने से आपको हर वो चीज अता करेगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। इस बाबरकत अमल को मैं जिस तरीका कार से बतलाऊंगी उसी तरीके से पढ़ें। इंशाअल्लाह इस अमल के पढ़ते ही अल्लाह ताला आपको नया घर, गाड़ियां अता करेगा। अल्लाह ताला आपको रिज्क और दौलत अता करेगा, इज्जत और शोहरत अता करेगा, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत को पूरा करेगा, बड़े से बड़े मकसद को पूरा करेगा, परेशानियों को खत्म करेगा और कामयाबियां आपके कदम चूमेंगी। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को जब पढ़ना है, रबीउल अव्वल की बुध जुमेरात और जुमातुल मुबारक के 3 बाबरकत दिन हैं। इन तीनों दिनों में आपने इस वजीफे को पढ़ना है। पूरे दिन आपके पास होंगे, जब आपका दिल चाहे आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। शुरू में आपने 7 मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सूरतुल कौसर पढ़नी है।
سورۃ الکوثر پڑھنے والے کے اگر کسی کام میں بڑی سے بڑی رکاوٹیں ہوں، بندشیں ہوں، سب رکاوٹیں اور بندشیں جڑ سے ختم ہوں گی۔ تو آپ نے سورۃ الکوثر کو یقین کامل کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یہ بڑا ہی طاقتور عمل ہے اور پریشانیوں کو ختم کرنے والا یہ عمل ہے۔ تو اس عمل کو دھیان اور توجہ سے ملاحظہ کریں، اس وظیفے کو دھیان اور توجہ سے سنیں۔ آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ جب 3 مرتبہ آپ سورۃ الکوثر پڑھ لیں تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ 2 بابرکت نام پڑھنے ہیں، یا اللہ یا غنی، یا اللہ یا غنی۔ ان دونوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے آپ نے صرف 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ 2 بابرکت نام پڑھنے ہیں۔ رب کریم غنی کر دینے والا اور مالدار کر دینے والا ہے، اپنی خاص رحمت سے نوازنے والا ہے، جس کے پاس پاک صاف رزق ہو اور ایسا رزق ہو جسے آپ لوگوں میں اللہ کی راہ میں صدقہ کرتے ہیں تو وہ صدقہ قبول ہو جاتا ہے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے میں سے صدقہ خیرات ضرور کیا کریں اور ساتھ یہ عمل کریں، یعنی سورۃ الکوثر کو 3 مرتبہ پڑھیں، 100 مرتبہ یا اللہ یا غنی، یا اللہ یا غنی۔ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے آپ نے 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ کلمات پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ پھر آپ خود دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دولت کے خزانے عطا کر دیے ہیں، آپ کو مالا مال کر دیا ہے، آپ کی نسلوں کو آباد کر دیا ہے، آپ کی مشکلات کو آسان کر دیا ہے، آپ کی پریشانیوں کا خاتمہ کر دیا ہے اور غیبی خزانے آپ کو عطا کیے ہیں۔ تو آپ نے یہ دونوں طریقہ کار، یہ دونوں وظائف ربیع الاول کی دوسری بدھ جمعرات اور جمعۃ المبارک کے بابرکت دنوں میں کرنے ہیں۔ جب بھی آپ یہ عمل کریں گے پھر آپ اللہ سے مانگیں گے، اللہ رب العزت آپ کی بڑی نزدیک ہو کر دعائیں سنے گا۔ اول اور آخر میں آپ نے درود پاک 7 مرتبہ ضرور پڑھنا ہے اور پھر آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ یہ 2 نام پڑھنے والے کو اور سورۃ الکوثر کا عمل کرنے والے کو معارفت تک پہنچا دے گا۔ اور جب بندہ اللہ تعالیٰ کے اس بابرکت عمل کو کر لیتا ہے، یہ بابرکت تسبیح کو پڑھ لیتا ہے، سورۃ الکوثر کو پڑھ کے اللہ سے مانگتا ہے تو پھر اللہ اعمال نہیں دیکھتا، اللہ مانگنے والے کے رونے کو دیکھتا ہے، مانگنے والے کے دل کو دیکھتا ہے، مانگنے والے کے آنسو دیکھتا ہے، مانگنے والے کی لگن کو دیکھتا ہے، اور اللہ رب العزت پھر چھپڑ پھاڑ کر عطا کرتا ہے، یعنی بے بہا عطا کرتا ہے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس بابرکت عمل کو ربیع الاول کی دوسری بدھ جمعرات اور جمعۃ المبارک کے بابرکت دنوں میں ضرور پڑھیں، بلکہ ربیع الاول میں جتنی بھی بدھ جمعرات اور جمعہ کے دن آئیں ان دنوں میں یہ بابرکت عمل کر کے اپنے رب کے حضور آپ گڑ گڑائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمت اور فضل سے اتنا عطا کرے گا کہ آپ کے نصیب اور مقدر سنور جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے آپ ہاتھوں کو اٹھا کر مانگیں، گڑ گڑا کر مانگیں، جھولیوں کو پھیلا کر مانگیں یا سجدے کی حالت میں مانگیں، آنسو بہا کر مانگیں یا رونے جیسا منہ بنا کر اللہ سے مانگیں، اللہ تعالیٰ ہر حالت میں آپ کو عطا کرے گا۔ بس ہم اللہ تعالیٰ سے ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ جب ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پاک پڑھ کے اللہ سے مانگیں گے اور بابرکت اللہ کے ناموں کو پڑھ کے اللہ سے مانگیں گے تو اللہ کریم ہمیں ضرور عطا کرے گا۔